अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। बस एक दफा बंदा दिल बड़ा करके नहा ले, कसम से पूरे हफ्ते की टेंशन ही खत्म हो जाती है। मौत का फरिश्ता बाबा जी से, मैं तेरी जान लेने आया हूँ। बाबा जी बीवी की तरफ इशारा करते हुए, ले जाओ, ये बैठी है। मैंने तो फास्ट फूड से तौबा कर ली थी। एक दिन घर वालों ने पिज्जा खाने की जिद की तो इन्हें रेस्टोरेंट ले गया। घर वाले खाना खाने लगे, मैं साइड पर बैठ गया। अगले दिन फेसबुक खोली तो मेरी तस्वीर किसी ने अपलोड करके लिखा था, ये हैं बेहिस अमीर लोग, खुद पिज्जा खा रहे और ड्राइवर हसरत से देख रहा था बेचारा। अच्छे दोस्त तकिए की तरह होते हैं, मुसीबत में सीने से लगा लो, तन्हाई में सर रख लो और गुस्से में लात भी मार सकते हो। ना इस कौम के पास जॉब अच्छी है, ना कारोबार अच्छा है, फिर पता नहीं इतनी तेज बाइक चलाकर जाते कहाँ हैं। आजकल स्कूल जाते हुए बच्चों को 100 रुपए भी दे दें तब भी खुश नहीं होते। और एक हम थे, जब कभी 2 रुपए का नोट मिलता था तो आधा घंटा नाचते गुजार देते थे। पाकिस्तानियों का मिजाज ऐसा है कि मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट ठीक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने की बजाय कहते हैं एवं ही पैसा जाया कितने ने। आजकल के मम्मी डैडी बच्चे देख लो, तू शलवार है किसी और की, तुझे पहनता कोई और है। दुकानदार औरत को कपड़े दिखा दिखा कर थक गया, आखिर तंग आकर बोला, मुझे अफसोस है मैं आपको कोई कपड़ा पसंद नहीं करवा सका। औरत, कोई बात नहीं, मैं तो वैसे ही सब्जी लेने आई थी। ख़वातीन की परेशानियां, जब बहू बनती हैं तो सास अच्छी नहीं मिलती, और जब सास बनती हैं तो बहू अच्छी नहीं मिलती। जब देवरानी बनती हैं तो जेठानी अच्छी नहीं मिलती, और जब नंद बनती हैं तो भाभी अच्छी नहीं मिलती, और जब भाभी बनती हैं तो नंद अच्छी नहीं मिलती। रह गया शोहर, तो वो किसी को भी अच्छा नहीं मिलता। अगर ये सब अच्छा मिल जाए तो काम वाली मासी अच्छी नहीं मिलती। एक लड़की ने अपनी सहेली को बताया कि इसकी मंगनी हो गई है। पहली सहेली, वाह यार मुबारक हो, कैसा है, हैंडसम है। दूसरी सहेली, हाय अल्लाह, हाइट कितनी है। तीसरी सहेली, जॉब कैसी है, गाड़ी कौन सी है। चौथी सहेली, वाह यार यू आर सो लकी। पांचवी सहेली, हाय यार जानू कब मिलवा रही हो। एक लड़के ने अपने दोस्तों को बताया कि इसकी मंगनी हो गई है। पहला दोस्त बोला रोटी खुआ, दूसरा दोस्त बोला रोटी खुआ नहीं तो आज जान नहीं देना। तीसरा दोस्त, ओ मुबारका चल रोटी खुआ। चौथा दोस्त, वाह जी वाह रोटी खुआ। पांचवा दोस्त, ओ तेरी खैर चल रोटी खुआ। उम्र 18 साल, अपना टाइम आएगा। उम्र 35 साल, अपना टाइम आएगा। उम्र 45 साल, अपना टाइम आएगा। उम्र 58 साल, अपना टाइम आएगा। और फिर एक दिन डॉक्टर कहता है रिश्तेदारों को बुला लें, इनका टाइम आ गया। ट्रेन में 2 लड़कियां सफर कर रही थीं। ऊपर एक शेख सोया हुआ था। पहली लड़की, तुमको कैसा शोहर चाहिए। दूसरी लड़की, करोड़पति शोहर चाहिए। पहली लड़की, अगर करोड़पति ना मिला तो। दूसरी, 50 लाख वाला मिल जाएगा। पहली, अगर वो भी ना मिला तो। दूसरी, 25 लाख वाला भी चलेगा। ऊपर बर्थ पे लेटा शेख बोला, जो गल 500 दी आई है ना, मन जगा देना। मेरा एक दोस्त मिला, कहने लगा क्यों मियाँ, शादी से खुश तो हो ना। हाँ भाई बड़ा खुश हूँ, बड़ा आराम हो गया हर चीज का। वक्त पर उठ जाता हूँ, वक्त पर नाश्ता करता हूँ, दफ्तर से भी देर नहीं होती, वक्त पर कपड़े इस्त्री होते हैं, साफ सुथरा घर रहता है, खाने पीने के औकात भी सही है, सेहत भी ठीक रहती है। दोस्त बोला, चलो अच्छी बीवी मिल गई तुम्हें जो इतने सारे काम करती है। मैंने बताया, नहीं यार सारे काम तो मैं खुद करता हूँ, बस बेगम ने हर काम वक्त पर मुकर्रर कर दिया है और बड़ी सख्ती से अमल करवाती है। बाबा जी कहते हैं कि पाकिस्तानी मर्दों की कदर करें, वरना कौन है जो सिर्फ बुरके में देखकर भी आपको माशाअल्लाह कहे। कल घर वालों ने मेरे से आकर पूछा कि लड़की पसंद है तो बता दे। मैं चंद लम्हों के लिए खामोश रहा, फिर कहा, अरे मैं तो आपके भरोसे पर बैठा था, आप मुझी पर पड़ गए। बैंक वाला, बीबी
آپ کے پاس کچھ رکھنے کے لیے ہے جس پر ہم آپ کو قرضہ دیں؟ عائشہ: بھائی بس حوصلہ رکھو، میں دے دوں گی۔ ٹریٹ لینے کے معاملے میں کچھ دوستوں کا منہ ہر وقت پستے کی طرح کھلا رہتا ہے اور دینے کی باری آئے تو اخروٹ بن جاتے ہیں۔ ٹیچر: اتفاق میں برکت ہے، اس کی کوئی مثال دو۔ حمزہ نے جواب دیا: ٹیچر، جیب میں ایک سگریٹ ہو تو ٹوٹ جاتی ہے، پوری ڈبی میں سارے سگریٹ ہوں تو ایک بھی نہیں ٹوٹتی۔ گھر کا مالک ڈاکو سے: اتنی ساری چیزیں لوٹ گئے ہو، یہ جائے نماز تو رہنے دو، اس پر میں نماز پڑھتا ہوں۔ چور بولا: کیا میں مسلمان نہیں؟ صرف تم ہی نماز پڑھتے ہو۔ شادی سے پہلے لڑکی: جانو چاند کتنے ہیں؟ لڑکا: جانو چاند 2 ہیں، ایک آپ اور ایک آسمان پر۔ شادی کے بعد بیوی: جانو چاند کتنے ہیں؟ شوہر: انی ہے، نظر نہیں آندا، ایک ہی ہے۔ اندھی ہو، نظر نہیں آتا، ایک ہی ہے چاند۔ آج میں آپ کو سناتا ہوں مقام شیخ۔ ایک شیخ بلیڈ مار کر اپنا ہاتھ زخمی کر رہا تھا۔ بیوی: یہ کیا کر رہے ہو؟ شیخ: ڈیٹول کی بوتل ٹوٹ گئی ہے، ایسے تھوڑی ضائع ہونے دوں گا۔ سردیاں آتے ہی پاکستان میں وہ لوگ بھی شادی کے چکر میں ہوتے ہیں جن کو چلتے ہوئے چکر آتے ہیں۔ سرکس کے باہر لکھا تھا: آج کے دن داخلہ فری ہے۔ بہت سارے لوگ سرکس دیکھنے آئے، جب دیکھ چکے تو سرکس کے مالک نے دروازہ بند کر دیا اور کہا: ہم نے صرف داخلہ فری رکھا تھا، باہر جانے کے لیے 50 روپے جمع کرواؤ۔ لڑکیوں سے گزارش ہے کہ کپڑے دھوتے ہوئے اگر بھائی کی شرٹ کی جیب سے لائٹر، سگریٹ یا کوئی بھی مشکوک چیز برآمد ہو تو ڈائریکٹ ابا جان کو بتانے سے پہلے بھائی سے بات کر لیں۔ بھائی یقیناً یہ معمولی چیزیں 1000-1200 میں خرید ہی لے گا۔ ایک سگنل پہ ایک عورت کی گاڑی گرین سگنل ہونے پر بھی دوبارہ سٹارٹ نہیں ہوئی۔ لوگ پیچھے سے ہارن جانے لگے، سگنل گرین سے یلو اور یلو سے واپس ریڈ ہو گیا، لیکن کار سٹارٹ نہیں ہوئی۔ سارجنٹ اس خاتون کے پاس آیا اور بولا: محترمہ کیا ہوا؟ کوئی بھی کلر پسند نہیں آ رہا آپ کو؟ جن بوتل سے نکل کر بولا: جو حکم میرے آقا۔ آدمی: کچھ ایسا کرو کہ میری بیوی میری عزت کرے اور میرا دل سے احترام کرے۔ جن واپس بوتل میں جا کر بیٹھ گیا اور بولا: آقا ذرا ڈھکن ٹائٹ بند کرنا، ذرا ڈھکن ٹائٹ کر کے بند۔ ایک رائیں 2 گھنٹے فون پر بات کرنے کے بعد اچانک ہی فوت ہو گیا۔ پتہ کیوں؟ پیکیج لگانا بھول گیا تھا۔ ایک فیکٹری کا مالک اپنے ورکر سے کہنے لگا: یار آج بڑے پیسے آ گئے ہیں، لیکن سمجھ نہیں آ رہا کیا کھاؤں۔ ورکرز کہنے لگے: جناب آج ساڑھے تے ترس ہی کھا لو۔ یار وہ پتہ نہیں کون سے گھروں کے فریج ہوتے ہیں جس میں آئس کریم، فروٹ، ہر طرح کے حلوہ جات، لوازمات پڑے ہوتے ہیں، اور ہمارے گھر کے فریج میں آلو، پیاز، ادرک، لہسن، ہرا دھنیا، مرچیں اور تو اور آئس کریم کے ڈبے میں آٹا گوندھ کے رکھا ہوتا ہے۔ بیگم آپ کے ساتھ میٹھی میٹھی باتیں کرنے کو دل چاہ رہا ہے۔ ہاں جی کرو۔ چینی، گڑ، میٹھے چاول تو شکر۔ کل میں نے دیکھا کہ ایک شخص اپنے 5 بچوں کو بیوی سمیت موٹر سائیکل پہ بٹھا کر لے کے جا رہا تھا اور پیچھے ہیڈ لائٹ پہ لکھا ہوا تھا: وفا کی تلاش۔ امتحان کی تیاری کے لیے دوست سے مدد مانگی، اس نے کہا: ابھی جو آسان لگ رہا ہے پہلے وہ کر لو۔ میں جا کر کمرے میں سو گیا۔ بیوی غصے میں اپنے خاوند سے کہتی: آپ کے دماغ میں بھی نا گوبر بھرا ہوا۔ آگے سے خاوند بڑے پیار سے کہتا: سونے ہو، صبح سے کیوں چاٹی جا رہے ہو؟